औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, कल मैंने आपको नज़म खाक हिंद पढ़ाई है जो ब्रिज नारायण ने लिखी है, पंडित ब्रिज नारायण चकबस्त ने लिखी है। अपने वतन के लिए, अपने वतन की अजमत को बयान किया है, इसकी खूबसूरती को बयान किया है। यहाँ के मतलब जो यहाँ के आलिम फाजिल सब को यहाँ इसमें बयान किया है। तो बेटा आज हम इसका चौथा बंद पढ़ेंगे। कल हमने 3 बंद पढ़ेंगे, आज हम इसका चौथा बंद पढ़ेंगे। दरो दीवार से अब तक इनका असर अयां है, अपनी रगों में अब तक इनका लहू रवां है। अब तक असर है डूबी नाकूस की फगां है में, फिरदोस गोश अब तक कैफते अज़ां है। कश्मीर से आया है जन्नत का रंग अब तक, शवकत से बह रहा है दरियाए गंग अब तक। दर मीन्स को दरवाजा, अयान जाहिर, रवां जारी, फगां फरियाद, नाकूस शंख जो मंदिरों में बजाया जाता है। ये जो बेटा करते हैं ना, ये हमारे हिंदू भाई जो करते हैं ना, ऐसे इसको बजाते हैं, घंटी बजाते हैं, इसको वो शंख बोलते हैं, नाकूस बोलते हैं। फिर गोश मीन्स कान। गोश असल में पर्शियन लफ्ज है, इसको कान बोलते हैं। कान के लिए बिश्त यानी कानों को लबाने वाली सुरीली आवाज, अजान बांग। अब शायर फरमाते हैं, अब तक खंडरात के टूटे दरो दीवार इन बहादुरों की याद दिलाते हैं। मैंने आपको कल बोला था बेटा कि अब जो ये जो बहादुर लोग हैं इस मिट्टी में समा गए हैं, इस मिट्टी में दफन है। इस मिट्टी अब इनके या तो खंडरात रह गए हैं या उनकी हड्डियां रह गई है, लेकिन ये खंडरात के ये टूटे फूटे दर दीवार जो है इन बहादुरों की हमें याद दिलाते हैं और उनका खून हमारी रगों में दौड़ रहा है। हम इन्हीं की बुजुर्गों की औलाद हैं। मंदिरों में अब तक शंख बजते हैं और जिनकी आवाज में वही असर और कशिश है, अजान में वही दिलकशी है और उसे सुनकर मुसलमान नमाजी मस्जिदों में जमा होकर नमाज अदा करते हैं। कश्मीर उसी तरह जन्नत बेनजीर है, इसमें अब भी वही बिश्त के नज़ारे, बिश्त में जन्नत, बिश्त के नज़ारे मौजूद हैं। यानी कुदरत के मनाजिर उसी तरह पाए जाते हैं जैसे ज़माने कदीम में थे। इन नज़ारों से बिश्त का लुत्फ आता है। दरिया गंगा अभी उसी कदीम शान के साथ बह रहा है। यहाँ उसने ये जो शायर ने मतलब माजी के बहादुर लोगों का जिक्र किया है कि अब भी हम जो उनके बहादुर लोगों और इनकी तहजीब के असर अब भी यहाँ मौजूद हैं, दर दीवार से हमें जाहिर होते हैं। अगली सी ताज़गी है फूलों और फलों में, करते हैं रक्स अब तक ताऊस जंगलों में। अब तक वही कड़क है बिजली की बादलों में, पश्ती सी आ गई है पर दिल के हौसलों में। गुलशमे अंजुमन है गो अंजुमन वही है, हुब्बे वतन नहीं है खाके वतन वही है। शायर फरमाते यहाँ पर सोल मीन्स जो बेटा अच्छा ताजगी मीन्स तरावत, नयापन। रक्स नाच, ताउस मोर को बोलते हैं। पश्ती गिरावट, गुल बुझ जाना, अंजुमन महफिल। शायर फरमाते हैं, शायर अफसोस व गम के साथ फरमाते हैं मगर कि मुल्क व मिल्लत तो वही हैं, हम हिंदू और मुसलमान वही हैं जो पहले थे, लेकिन हमारी महफिल की शमा बुझ चुकी है। यानी हम महफिल की रौनक से महरूम हैं। हमारे वतन में वो खुशहाली और मसरत नहीं जो एक ज़माने कदीम में पाई जाती थी। फल फूल बेशक इसी तरह ताज़ा है, जंगलात में मोर भी इसी तरह नाचते दिखाई देते हैं, बादलों में बिजली इसी तरह कड़कती है, लेकिन अहले वतन के दिल मुर्दा हैं। इनके दिलों में वो जोश और जोश नहीं है जो पुराने वक्तों में होती थी। पुराने वक्तों में होती थी। हमारे हौसले पस्त हो चुके हैं, हमारे अंदर मोहब्बत का जज्बा नहीं है, हम वतन के प्यार से खाली हैं। हिंदुस्तान की शान शौकत काफूर हो चुकी है, अहले मुल्क की हालत बिगड़ गई है और वो मुल्क हिकमत से महरूम है जहाँ
اور وہ علم حکمت سے محروم ہے، جہالت اور افلاس غالب ہے، دنیا میں ہندوستانیوں کی کوئی قدر نہیں۔ یہاں پر شاعر نے اپنے ملک کی جو اس نے اپنے ملک کی بے حسی، اپنے ملک کی جو یہاں پر اب وہ خوشحالی نہیں رہی ہے، وہ مسرت نہیں ہے، جو آپس میں میل ملاپ نہیں رہا، محبت نہیں آیا ہے، اہل وطن کے دلوں میں وطن کی محبت پہلی جیسی نہیں رہی ہے۔ شاعر لوگوں کے دلوں میں حب وطنی کا جذبہ دوبارہ پیدا کرنا چاہتا تھا۔ یہاں پر اصل میں اسی لیے شاعر نے یہ لکھا ہے کہ اب ہمارے دلوں میں وہ محبت نہیں ہے، وطن کی وہ محبت نہیں ہے جو پہلے تھی، لیکن اب وہ اپنے لوگوں میں حب وطنی کا جذبہ دوبارہ پیدا کرنا چاہتا ہے۔ اے سورے حب قومی، اے اس خواب سے جگا دے، بولا ہوا فسانہ کانوں کو پھر سنا دے، مردہ ہے جسم ان کی افسردگی مٹا دے، اٹھتے ہوئے شرار اسراق سے دکھا دے، حب وطن سمائے آنکھوں میں نور بن کر، سر میں خمار ہو کر، دل میں سرور ہو کر۔ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا بیٹا کہ یہ جو شاعر ہے یہ اپنے وطن کے لوگوں میں محبت جگانا چاہتے ہیں، وہ بھی وطن جگانا چاہتا تھا۔ سور مینس فرشتہ، اسرافیل، حضرت اسرافیل علیہ السلام جب کل قیامت ہوگی تو وہ ایک سور پھونکے گا جو قیامت کے دن بجے گا، تو تمام مردے قبروں سے اٹھ کر خدا کے دربار میں پیش ہوں گے اور اپنے اعمال دکھائیں گے۔ حب قومی، قوم کی محبت، افسانہ مینس کہانی، افسردگی، تھکاوٹ، دل کو بجھنا، شرارے، چنگاریاں، نور مینس روشنی، خمار مینس نشہ، سرور مینس راحت۔ شاعر فرماتے یہاں پر اپنے وطن سے اپیل کرتا ہے کہ وہ خواب غفلت سے بیدار ہو جائیں۔ وہ خدا سے دعا کرتا ہے کہ اسرافیل اپنا سور بجائے تاکہ اہل ہند خواب غفلت سے جاگے۔ یہ خواب غفلت اجل کی نیند سے کچھ کم نہیں ہے۔ ہندوستانی مردے ہیں یا چلتی پھرتی لاشیں، انہیں موت کی نیند سے جگانے کے لیے ایک سور کی ضرورت ہے، اور وہ سور حب وطن کا جذبہ۔ اس لیے شاعر لوگوں کو حب وطن کا واسطہ دیتا ہے اور وطن کے نام پر انہیں متحد ہونے کی اپیل کرتا ہے تاکہ غلامی سے نجات پا کر آزاد ہو جائے۔ یا یہ جو میں نے آپ کو بتایا نا کہ پہلے ہی بتایا ہے کہ لوگوں پر جو مایوسی اور بے پرواہی چھائی ہوئی ہے، شاید وہ شاعر چاہتا ہے کہ وہ ختم ہو جائے، اور مردہ دلوں کی خاک سے وہ چنگاریاں اٹھے کہ لوگوں کی آنکھوں میں وطن کی محبت کی روشنی ابھرے اور دل و دماغ وطن کی محبت سے منور ہو جائے۔ یہ دل و دماغ حب وطنی کے جذبے سے سرشار ہو جائے اور سبھی لوگ ملک قوم کی بہتری اور بہبودی کے جذبے کے ساتھ تن من دھن سے جڑ جائے، یعنی اپنے وطن کو دوبارہ اپنے جو ان کے دلوں میں جو محبت تھی اپنے وطن کے لیے، وہ جو ختم ہو گئی ہے، وہ ان کے دلوں میں دوبارہ جنم لے اور وہ اپنے وطن کی آزادی کے لیے، اپنے وطن کی ترقی کے لیے کام کاج کرے، اپنے وطن کی خوشحالی کے لیے دوبارہ پہلے جیسی محنت کرے۔ اس طرح ہمارا وطن دوبارہ پھلے پھولے۔ باقی والسلام بیٹا۔